किसी ज़माने में एक बादशाह था जिसने 10 जंगली कुत्ते पाले हुए थे। इसके वज़ीरों में से जब भी कोई वज़ीर गलती करता, बादशाह इसे इन कुत्तों के आगे फेंकवा देता। कुत्ते इसकी बोटियां नोच नोच कर मार देते। एक बार बादशाह के एक ख़ास वज़ीर ने बादशाह को गलत मशवरा दे दिया जो बादशाह को पसंद नहीं आया। बादशाह ने फैसला सुनाया कि वज़ीर को कुत्तों के आगे फेंक दिया जाए। वज़ीर ने बादशाह से इल्तिजा की कि हजूर, मैंने 10 साल आपकी खिदमत में दिन रात एक किए हैं और आप मेरी एक गलती पर मुझे इतनी बड़ी सज़ा दे रहे हैं। आपका हुक्म सर आंखों पर, लेकिन मेरी बेलौंस खिदमत के इवज़ मुझे आप सिर्फ 10 दिनों की मोहलत दें, फिर बिलाशुबा मुझे इन कुत्तों में फेंकवा दें। बादशाह ये सुनकर 10 दिन की मोहलत देने पर राज़ी हो गया। वज़ीर वहाँ से सीधा रखवाले के पास गया जो इन कुत्तों की हिफाजत पर मामूर था और जाकर कहा, मुझे 10 दिन इन कुत्तों के साथ गुजारने हैं और इनकी मुकम्मल रखवाली मैं करूँगा। रखवाला वज़ीर के इस फैसले को सुनकर चौंका, लेकिन फिर इजाज़त दे दी। इन 10 दिनों में वज़ीर ने कुत्तों के खाने पीने, ओढ़ने बिछोने, नहलाने तक के सारे काम अपने ज़िम्मे लेकर नहायत ही तंदही के साथ सर अंजाम दिए। 10 दिन मुकम्मल हुए। बादशाह ने अपने प्यादों से वज़ीर को कुत्तों में फेंकवाया, लेकिन वहाँ खड़ा हर शख्स इस मंजर को देखकर हैरान हुआ कि आज तक ना जाने कितने ही वज़ीर इन कुत्तों के नोचने से अपनी जान गंवा बैठे। आज यही कुत्ते इस वज़ीर के पैरों को चाट रहे हैं। बादशाह ये सब देखकर हैरान हुआ और पूछा, क्या हुआ आज इन कुत्तों को? वज़ीर ने जवाब दिया, बादशाह सलामत, मैं आपको यही दिखाना चाहता था। मैंने सिर्फ 10 दिन इन कुत्तों की खिदमत की और ये मेरे इन 10 दिनों में किए गए एहसानात भूल नहीं पा रहे, और यहाँ अपनी ज़िंदगी के 10 साल आपकी खिदमत करने में दिन रात एक कर दिए, लेकिन आपने मेरी एक गलती पर मेरी सारी ज़िंदगी की खिदमत गुजारी को पसे पुश डाल दिया। बादशाह को शिद्दत से अपनी गलती का एहसास हुआ। सबक: गलती हर इंसान से होती है, इसीलिए इसे इंसान कहा जाता है। अगर गलती ना करे तो इसे फरिश्ता कहा जाता। इसलिए अपनी गलतियों को महसूस करते हुए दूसरों की गलतियों को माफ़ करना भी सीखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक मुल्क का बादशाह बहुत रहमदिल और नेक था। राया के हक़ में बहुत अच्छा था, चुनाचे तमाम रियाया उससे मोहब्बत करती थी और उसे खूब दुआएं देती थी। इसी मुल्क के एक दूर दराज गाँव में एक किसान रहता था जिसकी ये ख्वाहिश थी कि अपने नेक दिल बादशाह की ज़ियारत की जाए और उसे कोई तोहफ़ा भी दिया जाए। उसने अपनी बीवी से मशवरा किया कि मैं बादशाह को मिलने के लिए जाना चाहता हूँ और मेरी ख्वाहिश है कि मैं उसे कोई तोहफ़ा भी दूँ। तुम मुझे मशवरा दो कि मैं बादशाह के लिए क्या तोहफ़ा लेकर जाऊँ। बीवी ने कुछ देर सोचा और कहा कि बादशाह के पास तो हर चीज़ होगी, हम उसे क्या तोहफ़ा दे सकते हैं। हाँ, मेरा एक मशवरा है कि हमारे घर के पास बहने वाले चश्मे का पानी बहुत मीठा और ठंडा है और ऐसा पानी पूरे मुल्क में कहीं भी नहीं मिलेगा, हत्ता कि बादशाह के पास भी नहीं होगा, तो तुम इसके लिए ये पानी ले जाओ। किसान को ये तजवीज़ पसंद आ गई और उसने अपने चश्मे से पानी के 2 गड़े बड़े और अपने गधे पर लाद कर बादशाह से मुलाकात के लिए रवाना हो गया। कई हफ्तों के सफ़र के बाद किसान बादशाह के महल तक पहुंच गया और उससे मुलाकात की इजाज़त चाही। इजाज़त मिलने पर बादशाह को तोहफ़ा पेश किया और उससे बताया कि ये मेरे गाँव के चश्मे का पानी है और ऐसा मीठा और ठंडा पानी आपको पूरे मुल्क में कहीं भी नहीं मिलेगा। बादशाह के इशारे पर वज़ीर ने घड़े का ढक्कन उठाया तो कई हफ्तों के सफ़र की वजह से पानी में बदबू पैदा हो गई थी। वज़ीर ने बादशाह की तरफ देखा तो बादशाह ने इसे खामोश रहने का इशारा किया और बाआवाज़ बुलंद कहा कि हम इस तोहफे से बहुत खुश हुए और ख़जानची को हुक्म दिया कि इस किसान के घड़ों को सोने से भर दिया जाए। किसान बहुत खुश हुआ। बादशाह ने वज़ीर को बुलाकर चुपके से कहा कि पानी को गिरा देना और वापसी पर इस किसान को उस रास्ते से गुजारना जहां हमारे चश्मे हैं, ताकि इसे इल्म हो कि हमारे पास पानी के कितने चश्मे हैं और इनका पानी कितना ठंडा और फरहत बख्श है। चुनाचे जब किसान को इनामात देने के बाद इन चश्मों के पास से गुजरा गया तो वो समझ गया कि इसका तोहफ़ा कितना हकीर था, लेकिन बादशाह ने इसके हकीर तोहफे को भी कबूल करके इसे इनामात से नवाजा। इसके दिल में बादशाह के लिए मोहब्बत और अकीदत और बढ़ गई। तो दोस्तों, हमारी इबादत का भी यही हाल है। हम जो टूटी फूटी इबादत करते हैं तो हम इसे बहुत अच्छी समझते हैं और अपने मालिक के हजूर पेश करते हैं।
ان عبادات کی حقیقت معلوم ہونے کے باوجود وہ مالک الملک نہ صرف ان عبادات کو قبول کرتا ہے بلکہ انعام کے طور پر بیش بہا نعمتوں سے بھی نوازتا ہے، حالانکہ اسے ہماری عبادتوں کی ضرورت نہیں ہے۔ خالق کائنات کی عبادت کے لیے تو اس کے لاکھوں کروڑوں فرشتے ہی کافی ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہماری عاجزانہ اور انکسارانہ عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف بخشے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ بادشاہ کا ایک عزیز ترین حجام تھا۔ یہ روزانہ بادشاہ کے پاس حاضر ہوتا اور 2-3 گھنٹے اس کے ساتھ رہتا تھا۔ اس دوران بادشاہ اپنی سلطنت کے امور بھی سر انجام دیتا رہتا اور حجامت اور شیو بھی کرواتا رہتا تھا۔ ایک دن حجام نے بادشاہ سے عرض کیا، حضور میں وزیر کے مقابلے میں آپ سے زیادہ قریب ہوں اور میں آپ کا وفادار بھی ہوں، تو آپ مجھے اس کی جگہ وزیر کیوں نہیں بنا دیتے؟ بادشاہ مسکرایا اور اس سے جواب میں کہا، میں تمہیں وزیر بنانے کے لیے تیار ہوں، لیکن تمہیں اس سے پہلے ایک ٹیسٹ دینا ہوگا۔ حجام نے سینے پر ہاتھ باندھ کر کہا، آپ حکم کیجئے بادشاہ سلامت۔ بادشاہ بولا، بندرگاہ پر ایک بحری جہاز آیا ہے، مجھے اس کے بارے میں معلومات لا کر دو۔ حجام حکم کی تعمیل کرتے ہوئے دوڑ کر بندرگاہ پر گیا اور واپس آ کر بولا، جی بادشاہ سلامت، جہاز وہاں کھڑا ہے۔ بادشاہ نے پوچھا، یہ جہاز کب آیا؟ حجام دوبارہ سمندر کی طرف بھاگا، واپس آیا اور بتایا، 2 دن پہلے آیا۔ بادشاہ نے کہا، یہ بتاؤ یہ جہاز کہاں سے آیا؟ حجام تیسری بار سمندر کی طرف بھاگا، واپس آیا تو بادشاہ نے پوچھا، جہاز پر کیا لدا ہے؟ حجام چوتھی بار سمندر کی طرف بھاگ کھڑا ہوا۔ القصہ مختصر، حجام شام تک سمندر اور محل کے چکر لگا کر تھک گیا۔ اس کے بعد بادشاہ نے وزیر کو بلوایا اور اس سے پوچھا، کیا سمندر پر کوئی جہاز کھڑا ہے؟ وزیر نے ہاتھ باندھ کر جواب دیا، جناب 2 دن پہلے ایک تجارتی جہاز اٹلی سے ہماری بندرگاہ پر آیا تھا، اس میں جانور، خوراک اور کپڑا لدا ہے، اس کے کپتان کا نام یہ ہے، یہ 6 ماہ میں یہاں پہنچا، یہ 4 دن مزید یہاں ٹھہرے گا، یہاں سے ایران جائے گا اور وہاں 1 ماہ رکے گا اور اس میں 200 لوگ سوار ہیں، اور میرا مشورہ ہے ہمیں سمندری جہازوں پر ٹیکس بڑھا دینا چاہیے۔ بادشاہ نے یہ سن کر حجام کی طرف دیکھا۔ حجام نے چپ چاپ استرا اٹھایا اور عرض کیا، کلمہ چھوٹیاں رکھاں کے وڈیاں۔ دوستو، اس کہانی سے ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ جس کا کام اسی کو ساجے۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ ایک بار کا واقعہ ہے کہ ہم 3 دوست صبح صبح ایک خوبصورت باغ کی سیر کی غرض سے گھر سے اپنی گاڑی لے کر نکلے۔ ہمارا ارادہ گھر سے تقریباً 15 کلومیٹر دور ایک خوبصورت باغ میں سیر کر کے 12 بجے گھر واپسی کا تھا۔ چنانچہ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد ہم اس باغ میں پہنچ گئے اور باغ میں گھومنے کے بعد اطہر ملک نے کہا کہ یہاں سے 2-3 کلومیٹر کی دوری پر ایک بہت ہی خوبصورت آبشار ہے، چلیے اسے بھی دیکھ آتے ہیں۔ ساجد اور فیضان نے بھی حامی بھری اور ہم تینوں آبشار کی طرف چل دیے۔ ابھی 1 کلومیٹر آگے پہنچے تھے کہ ہماری گاڑی خراب ہو گئی۔ ہم تینوں نے بہت ہی جدوجہد کی لیکن ہمیں گاڑی ٹھیک نہ کرنی آئی۔ یہ بڑی قومی شاہراہ تھی اور بہت سے لوگ اپنی کاریں لے کر پاس سے گزر جاتے، لیکن کسی نے ایک بار بھی روک کر ہماری اس سنگین مصیبت کا حال زار تک نہ پوچھا۔ اب شام کا وقت بھی قریب سے قریب ہوتا جا رہا تھا اور ہمیں گھر بھی جانا تھا۔ ہم تینوں بہت ہی مایوس ہو کر سڑک کے کنارے کھڑے تھے کہ اچانک ایک کار ہمارے پاس آ کر رکی اور اس میں سے میرا ایک دوست عاقب وانی نکلا۔ اس نے ہماری پریشانی کا سبب پوچھنے کے بعد اپنی گاڑی میں سے ایک رسا نکالا اور ہماری گاڑی کے ساتھ باندھ کر ہماری گاڑی کو گھر کی طرف لے آیا۔ اس پر اطہر اور فیضان نے بھی عاقب وانی کی اس وقتی مدد کا بہت شکریہ ادا کیا۔ دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جو دوست ہوتا ہے وہی مصیبت میں کام آتا ہے۔ سبق: دوست وہی ہے جو مصیبت میں کام آئے۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ ایک بادشاہ کا دربار لگا ہوا تھا۔ چونکہ سردی کا دن تھا اس لیے بادشاہ کا دربار کھلے میدان میں ہی لگا ہوا تھا۔ سب خواص و عام صبح کی دھوپ میں بیٹھے تھے۔
बादशाह के तख्त के सामने एक मेज़ थी और उस पर कुछ कीमती अशिया रखी थीं। वज़ीर, मशीर और अमरा वगैरह सब दरबार में बैठे थे। बादशाह के ख़ानदान के दीगर अफराद भी मौजूद थे। उसी वक्त एक शख्स आया और दरबार में दाखिले की इजाज़त चाही। इजाज़त मिल गई तो उसने कहा, मेरे पास 2 अशिया हैं। मैं हर मुल्क के बादशाह के पास गया हूँ और अपनी अशिया को बादशाह के सामने रखता हूँ, पर कोई फ़र्क नहीं जान पाया। तमाम हार चुके हैं और मैं हमेशा कामरान और कामयाब होकर लौटता हूँ। अब आपके मुल्क में आया हूँ। बादशाह ने कहा, क्या अशिया हैं? तो उसने दोनों अशिया बादशाह के सामने मेज़ पर रख दी। वो दोनों अशिया दिखने में बिल्कुल एक जैसी जिसामत, यकसा रंग, यकसा चमक, गोया कि ये दोनों अशिया एक दूसरे की नकल महसूस होती थीं। बादशाह ने कहा, ये दोनों तो बिल्कुल एक जैसी हैं। तो उस शख्स ने कहा, जी हाँ, दिखाई तो एक से ही देती हैं, लेकिन मुख्तलिफ हैं। इनमें से एक बहुत कीमती हीरा है और एक शीशा है। बज़ाहिर ये दोनों एक से हैं। कोई आज तक ये नहीं पहचान सका कि कौन सा हीरा है और कौन सा शीशा। कोई जांच कर बताए कि इनमें से कौन सा हीरा है और कौन सा शीशा। अगर कोई सही पहचान गया और मैं हार गया तो ये कीमती हीरा आपका हो जाएगा, लेकिन शर्त है कि अगर कोई पहचान नहीं पाया तो इस हीरे की जो कीमत है इतनी रकम आपको मुझे बतौर इनाम देना होगी। और इसी तरह मैं कई ममालिक से जीत कर आया हूँ। बादशाह ने कहा, मैं तो पहचान नहीं सकता। वज़ीर व मशीर बोले, हम भी नहीं पहचान सकते, क्योंकि दोनों बिल्कुल एक जैसे हैं। सबको गुमान था कि अब तो शिकस्त ही मुकद्दर है, लेकिन शिकस्त पर इनाम का मसला भी नहीं था, क्योंकि बादशाह के पास बहुत दौलत थी। बादशाह की इज्जत का मसला था, क्योंकि तमाम आलिम में ये मशहूर था कि बादशाह और उसकी रआया बहुत ज़हीन है और उसी तरह उनकी सुबकी होती। कोई शख्स भी पहचान नहीं पा रहा था। आखिरकार थोड़ी सी हलचल हुई। एक नाबीना शख्स हाथ में लाठी लेकर उठा। उसने कहा, मुझे बादशाह के पास ले चलो। मैंने तमाम बातें सुनी हैं और ये भी सुना है कोई पहचान नहीं पा रहा। एक मौका मुझे भी दें। एक आदमी के सहारे वो बादशाह के पास पहुंचा। उसने बादशाह से दरख्वास्त की कि ऐसे तो मैं पैदाइशी नाबीना हूं, लेकिन फिर भी मुझे एक मौका दिया जाए जिसमें मैं भी एक बार अपनी जहानत को जांच सकूं, और हो सकता है कि कामयाब भी हो जाऊं, और अगर कामयाब ना भी हुआ तो वैसे भी आप तो हारे ही हुए हैं। बादशाह को महसूस हुआ कि इसे मौका देने में क्या हर्ज है। बादशाह ने कहा कि ठीक है। इस नाबीना शख्स को दोनों चीजें छूने के लिए दे दी गईं और पूछा गया, इसमें से कौन सा हीरा है और कौन सा शीशा, यही आपको मालूम करना है। उस आदमी ने एक लम्हे में ही कह दिया, ये हीरा है और ये शीशा। जो आदमी इतनी जगहों से जीत कर आया था वो बहुत हैरान हो गया और कहा, ठीक है, आपने सही पहचाना, आपको मुबारक हो। अपने वादे के मुताबिक अब यह हीरा बादशाह का हुआ। तमाम लोग बहुत हैरान हुए कि एक नबीना शख्स ने कैसे जान लिया कि असल हीरा कौन सा है, और सब ने यही सवाल इस नबीना शख्स से किया। इस नबीना शख्स ने कहा, सीधी सी बात है, धूप में हम सब बैठे हैं, मैंने दोनों को छू कर महसूस किया। जो ठंडा रहा वो हीरा, जो गर्म हो गया वो शीशा। दोस्तों, इसी तरह ज़िंदगी में भी जो शख्स सख्त और मुश्किल हालात में गर्म हो जाए और हालात का सामना ना कर सके वो शीशे की तरह है, और जो मुश्किलात में ठंडे मिजाज और सब्र से काम ले वो हीरे की तरह है। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। किसी जंगल में दरख्त के नीचे एक चूहा अपने माँ बाप के साथ रहता था। वो अपना ज़्यादा वक्त आराम और सुस्ती में गुजारने का आदी था। बस हर वक्त यूं ही पड़ा रहता और कोई काम ना करता था। चूहे की माँ अक्सर समझाती, बेटा अच्छे बच्चे काम करते हैं, मेहनत करते हैं, यूं सुस्ती और काहली के साथ नहीं रहते। तुम छोटी सी चींटी को नहीं देखते जो सख्त मेहनत करती है और अपने से कई गुना ज़्यादा बोझ उठाती है। अम्मा, ये चींटी कहाँ रहती है? मुझे इसको देखने का बहुत शौक है। माँ ने कहा, घर से बाहर निकलोगे तो पता चलेगा। जाओ, अगर चींटी को देखने का इतना ही शौक है तो जाकर इसको खुद तलाश करो और देखो कि वो किस कदर मेहनत करती है और अपना और अपने घर वालों का पेट पालती है। चूहे के दिल में चींटी को देखने का शौक बढ़ गया और वो एक रोज़ अपनी माँ से इजाज़त लेकर चल पड़ा। चलते चलते इसे एक जानवर दिखाई दिया जो अपनी पुश्त पर बहुत वजन उठाए जा रहा था। चूहे ने इसे चोटी समझकर सलाम किया। इस जानवर ने बताया कि मैं चींटी नहीं बल्कि कछुआ हूँ। चूहा आगे बढ़ा और दूर जाकर वो एक जानवर को देखकर कहने लगा, भाई चींटी सलाम। उस जानवर ने जवाब दिया कि मैं तुम्हें चींटी नजर आता हूँ, मैं खरगोश हूँ। चूहा वहाँ से भागा। आगे पहुंचा तो हाथी को चींटी समझकर सलाम किया। हाथी सूंड उठाकर दौड़ा। चूहा डर कर भाग खड़ा हुआ। जब भागते भागते थक गया तो एक पत्थर पर बैठ गया। उतने में उसने करीब से एक आवाज सुनी,
भाई जरा एहतियात से, ये हमारा रास्ता है। चूहे ने नीचे देखा तो वहाँ जमीन पर एक नन्हा सा कीड़ा था, जिसके साथ ही ऐसे बहुत से कीड़ों की एक कतार थी। वो अपने मुंह में बड़े बड़े दाने पकड़े जा रहे थे। उनमें से एक कीड़ा बोला, मियाँ चूहे जरा एक तरफ होकर बैठ जाओ, हम खाना अपने घर ले जा रहे हैं। चूहे ने हैरान होकर कहा, इतना बड़ा दाना तुम कैसे उठा कर ले जा रहे हो? कीड़े ने जवाब दिया, हम छोटे ज़रूर हैं मगर अपना हर काम हिम्मत और हौसले से करते हैं और मिलजुल कर करते हैं। हम सर्दियां आने से पहले ही अपने लिए खुराक का बंदोबस्त कर लेते हैं। हम में बड़ा इत्तेफाक और इत्तेहाद है, इस चीज़ में बड़ी दौलत है। चूहे ने एक नन्हे से कीड़े से ये बातें सुनी तो बहुत हैरान हुआ और कहने लगा, मगर तुम लोग कौन हो? एक नन्हे से कीड़े ने आगे बढ़कर जवाब दिया, हमें चींटी कहते हैं। चूहा बहुत खुश हुआ और बोला, भाई चींटी, वाकई तुम्हारे बारे में जो कुछ सुना था तुम वैसे ही निकले। तुम लोग अपना काम बड़ी मेहनत, लगन और मुनज़्ज़म होकर करते हो। चूहा अपने घर वापस पहुंचा और अपनी माँ से वादा किया कि आइंदा चींटी की नसीहत पर अमल करेगा। तो दोस्तों, हमें अपना हर काम हिम्मत और हौसले से करना चाहिए और मिलजुल कर करना चाहिए, इसमें बड़ी दौलत है। हम में इत्तेफाक और इत्तेहाद होना चाहिए। जो लोग बड़ी मेहनत और लगन से और मुनज़्ज़म होकर काम करते हैं और मिलजुल कर काम करते हैं, वही लोग कामयाब होते हैं। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। स्टूडेंट्स ने टीचर से कहा, सर आप हमारे साथ क्रिकेट खेलें। 5 गेंदों पर टीचर ने 2 रन बनाए। 6ठी गेंद पर क्लीन बोल्ड हो गए। स्टूडेंट्स ने शोर मचाकर भरपूर खुशी जाहिर की। क्लास में टीचर ने पूछा, कौन कौन चाहता था कि मैं इसकी गेंद पर आउट हो जाऊं? सब बॉलर्स ने हाथ खड़े कर दिए। टीचर हंस दिए। पूछा, मैं क्रिकेटर कैसा हूं? सब ने कहा, बहुत बुरे। पूछा, मैं टीचर कैसा हूं? जवाब मिला, बहुत अच्छे। टीचर फिर हंस दिए। सिर्फ आप नहीं, दुनिया भर में फैले हुए मेरे हज़ारों स्टूडेंट्स, जिनमें कई मेरे नज़रियाती मुखालिफ हैं, गवाही देते हैं कि मैं अच्छा टीचर हूँ। राज की बात बताऊँ, मैं जितना अच्छा टीचर हूँ इतना अच्छा स्टूडेंट नहीं था। मुझे हमेशा सबक याद करने में दुश्वारी का सामना करना पड़ा और बात समझने में वक्त लगा। लेकिन क्या आप बता सकते हैं इसके बावजूद मुझे अच्छा टीचर क्यों माना जाता है? सब ने कहा, सर आप बता दें। टीचर ने कहा, अदब। मुझे अच्छी तरह याद है कि मैं अपने टीचर के हाथ दावत की तैयारी में उनकी मदद कर रहा था। फ्रीज़र से बर्फ़ निकाली, जिसे तोड़ने के लिए कमरे में कोई शय नहीं थी। उस्ताद काम के लिए कमरे से निकले तो मैंने मुक्का मारकर बर्फ़ तोड़ दी और उस्ताद के आने से पहले जल्दी से टूटी हुई बर्फ़ दीवार पर दे मारी। उस्ताद कमरे में आए तो देखा मैंने बर्फ़ दीवार पर मारकर तोड़ी है। इन्होंने मुझे डांटा कि तुम्हें अक्ल कब आएगी, यूँ बर्फ़ तोड़ी जाती है। मैंने उनकी डांट खामोशी से सुनी। बाद में उन्होंने इस बेवकूफ़ी का जिक्र कई जगह किया। मैं हमेशा बेवकूफ़ों की तरह सर हिलाकर उनकी डांट सुनता। इन्हें आज भी नहीं मालूम कि बर्फ़ मैंने मुक्का मारकर तोड़ी थी। ये बात मैंने उन्हें इसलिए नहीं बताई कि वो एक हाथ से मजदूर थे। उनकी गैर मौजूदगी में मैंने जवानी के जोश में मुक्का मारकर बर्फ़ तोड़ दी। लेकिन जब उनकी मजदूरी का ख्याल आया तो सोचा कि मेरे ताकत के मुजाहरे से इन्हें एहसास कमतरी ना हो, इसलिए मैंने बर्फ़ दीवार पर मारने की अहमकाना हरकत की और लंबे अरसे तक उनकी डांट सुनता रहा। और एक आप लोग हैं कि एक दूसरे को चीख चीख कर हदायत दे रहे थे कि सर को यार कर मार कर आउट करो। जीतना सब कुछ नहीं होता, कभी हारने से ज़िंदगी में जीत के रास्ते खुलते हैं। आप ताकत में अपने टीचर्स और वालिदैन से बेशक बढ़ जाते हैं, लेकिन ज़िंदगी में सबसे जीतना चाहते हैं तो अपने टीचर्स और वालिदैन से जीतने की कोशिश ना करें। आप कभी नहीं हारेंगे। अल्लाह पाक आपको हर मैदान में सुरखरू करेगा इंशाअल्लाह। सबक बा अदब बा नसीब। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। एक गधा किसी जंगल में रहता था। वो हर जगह घूमता रहता और जहाँ हरी हरी घास नजर आ जाती पेट भर कर खाता और फिर पानी पी लेता। यूं इसकी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी, मगर इसे हमेशा एक जानवर शेर का डर रहता था। जंगल के दूसरे जानवरों की तरह वो भी शेर से बहुत डरता था। एक दिन की बात है कि इसका पेट बहुत अच्छी तरह भरा हुआ था। इसे एक लोमड़ी मिल गई। गधा इस दिन बहुत खुश हो रहा था। अच्छी अच्छी घास ने इसमें नई ताकत भर दी थी। इसने लोमड़ी को देखा तो ज़रा आवाज़ बारी बनाकर बोला, ऐ बे लोमड़ी, अगर आज शेर मिल जाए तो बस मैं 1-2 लत्ती में इसका काम तमाम कर दूं। लोमड़ी इस दिन नेकी के मूड में थी। इसने समझाया कि वो ऐसी गलती ना करे।
ورنہ مارا جائے گا۔ لومڑی نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، تم ہو تو گدھے، مگر گدھے پن کی بات مت کرنا، تم دیکھتے ہو بڑے بڑے جانور بھی شیر سے ڈرتے ہیں۔ لومڑی کی بات گدھے کی سمجھ میں آ گئی۔ اس نے سوچا کہ لومڑی جیسا چلاک جانور بھی شیر سے ڈرتا ہے، اس لیے اسے بھی اپنے دل کی تمنا اپنے دل میں رکھنی چاہیے۔ وہ چپ ہو گیا، مگر اس کا دل چاہا کہ کبھی وہ بھی شیر بن جائے تاکہ سب جانور اس سے ڈریں۔ وہ اکثر دیکھتا تھا کہ جب شیر تالاب پر پانی پینے آتا تو سب جانور وہاں سے بھاگ جاتے اور شیر اکیلا مزے لے کر پانی پیتا۔ اس کے برعکس گدھا جب تالاب پر پانی پینے جاتا تو اسے بڑی مشکل سے پانی پینے کو ملتا۔ ایک بار تو ایک بالو نے اسے اتنے زور سے دھکا دیا کہ وہ تالاب میں گر گیا اور بڑی مشکل سے باہر نکلا۔ گدھا بیچارہ ہمیشہ کی طرح گھومنے پھرنے میں لگ گیا۔ ایک روز وہ گھنے جنگل سے گزر رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ شیر کی کھال زمین پر پڑی ہے۔ پہلی نظر میں تو گدھا خوف زدہ ہو گیا، مگر جب اس نے غور کیا تو پتا چلا کہ وہ اصلی شیر نہیں ہے بلکہ شیر کی صرف کھال ہی ہے۔ گدھے کی مراد بر آئی، آس پاس کوئی تھا بھی نہیں۔ اس نے جھٹ پٹ کھال پہن لی۔ کھال پہن کر اس نے تالاب کا رخ کیا۔ اس کا مقصد تھا کہ پانی میں اپنا عکس دیکھے۔ ابھی وہ تالاب سے تھوڑی دور تھا کہ جانور بھاگنے لگے۔ گدھا خود بھی چوکنا ہو گیا اور ایک طرف کو دوڑا۔ وہ سمجھا تھا کہ شاید شیر آ گیا۔ اسے حیرت ہوئی کہ جس طرف بھی وہ جاتا جانور وہاں سے بھاگ کھڑے ہوتے۔ اب اس کی سمجھ میں آیا کہ سارے جانور تو اسے شیر سمجھ رہے ہیں۔ اس بات سے گدھے کی ہمت بڑھ گئی۔ اب تو گدھے کے مزے ہو گئے۔ وہ جہاں جاتا اکیلا ہوتا، تالاب پر اطمینان سے پانی پیتا۔ جب سوتا تو اسے کوئی تنگ نہ کرتا۔ سارے جانور اس کے آرام کا خیال رکھتے۔ گدھے نے شیر کی کھال کیا پہنی تھی کہ اس کے دن ہی بدل گئے۔ گدھا بہت خوش تھا اور ہر طرح یہ کوشش کرتا کہ جنگل کے جانوروں کو پتہ نہ چلے۔ وہ خاص طور پر لومڑی سے بچتا تھا کیونکہ اسے خبر تھی کہ لومڑی بہت چلاک ہے۔ لومڑی بہت چلاک تھی۔ وہ اس ٹو میں لگی رہتی تھی کہ یہ نیا شیر جنگل میں کہاں سے آ گیا، مگر گدھے کو اس بات کی بالکل خبر نہیں تھی۔ ایک دن گدھے نے خوب کھانا کھایا، سیر ہو کر پانی پیا، پھر گہری نیند سو گیا۔ جب جاگا تو بھول گیا کہ اس نے شیر کی کھال پہن رکھی ہے۔ لگا اپنی آوازیں نکالنے۔ لومڑی کہیں قریب ہی تھی۔ وہ باغی باغی آئی، دیکھا تو شیر ڈھینچو ڈھینچو کی آوازیں نکال رہا ہے۔ وہ حیران ہو گئی کہ شیر گدھے کی آواز کیسے نکال سکتا ہے۔ اب اسے معلوم ہوا کہ شیر کی کھال میں ایک گدھا چھپا ہے۔ وہ کہنے لگی، ارے گدھے، جب شیر بننا تھا تو آواز بھی شیر والی لے کر آتا تو بولنے سے پکڑا گیا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ نقل کرنے والا اصل نہیں ہوتا اور جھوٹ کبھی نہ کبھی کھل ہی جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ گدھے کی طرح بیوقوفی کا ثبوت ہرگز نہ دیں، بلکہ ایک چلاک لومڑی کی طرح ہر وقت نئی نئی کھوج میں لگے رہیں تاکہ نئی نئی ایجادات سے ہمارے ذہن میں کشادگی آئے۔ نتیجہ، نقل کرنے والا اصل نہیں ہوتا۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ ایک کتا بہت شرارتی تھا۔ وہ راستے پہ آنے جانے والوں پر بھونکتا، ننھے منھے بچوں کو بھونک بھونک کر ڈرا دیتا۔ جس گلی میں وہ رہتا تھا وہاں سے لوگوں کا گزر ہونا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ پھر آہستہ آہستہ اس کی شرارتوں میں اضافہ ہونا شروع ہو گیا۔ وہ پہلے تو بھونک بھونک کر ہی لوگوں کو ڈراتا تھا، مگر اب اس نے نئی بات سیکھ لی تھی، اور وہ یہ کہ اپنے لمبے لمبے دانتوں سے کام لینا۔ وہ اب بھونکنے کی بجائے چپکے سے آگے بڑھتا اور ہر آنے جانے والے کو کاٹ لیتا۔ اس بات سے لوگ بہت تنگ آ گئے۔ سب نے کتے کے مالک سے شکایت کی۔ جب بہت سے لوگوں نے شکایت کی کہ کتا کاٹنے لگا ہے تو اس کے مالک نے ایک چھوٹی سی گھنٹی اس کتے کے گلے میں ڈال دی۔ اب کتا چلتا تو گھنٹی کی ٹن ٹن آواز آتی۔ کتا اپنے گلے میں گھنٹی دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ اس نے سمجھا کہ اس کے مالک نے اس کی عزت میں اضافے کے لیے اس کے گلے میں گھنٹی باندھی ہے۔ وہ بہت مغرور ہو گیا۔ اس نے دوسرے کتوں سے بات چیت کرنا بند کر دی۔ اگر کوئی کتا اس کے قریب آتا تو وہ اسے دم مار کر دھتکار دیتا اور کہتا، تم میری برابری نہیں کر سکتے، میں تم سے کہیں زیادہ عزت والا ہوں کیونکہ میرے مالک نے میرے گلے میں گھنٹی باندھی ہے۔ دوسرے کتے بھی اس کی عزت کرنے لگے۔ ایک دن اس نے سوچا کہ اسے جنگل میں جا کر اپنے پرانے ساتھیوں سے ملنا چاہیے اور ان پر بھی اپنے مرتبے کا رعب ڈالنا چاہیے۔ کتا اپنا سر ہلاتا ہوا جنگل میں نکل گیا اور جس طرف بھی جاتا ٹن ٹن کی آواز آتی۔ جو جانور بھی ملتا کتا اسے گھنٹی کی آواز سناتا اور بتاتا کہ اس کے مالک نے اس کی عزت اور وقار میں اضافے کے لیے اس کے گلے میں گھنٹی باندھی ہے۔ سب جانور اسے مبارکباد دیتے اور کتے سے ایک بار ٹن ٹن کی آواز کی فرمائش کرتے۔ وہ دوسرے جانوروں سے مل ہی رہا تھا کہ لومڑی بھی آ گئی۔ کتے نے لومڑی پر بھی رعب جمایا۔ 2-3 مرتبہ اپنا سر ہلا کر گھنٹی کو زور زور سے ہلایا۔ لومڑی نے گھنٹی کی آواز سنی، پھر اسے سونگا اور حیرت سے
بولی یہ گھنٹی تم نے خود پہنی ہے یا تمہارے مالک نے تمہیں پہنائی ہے؟ کتے نے بہت فخر سے کہا میرا مالک میرا بہت خیال رکھتا ہے، اس نے میرا مرتبہ بڑھانے کے لیے مجھے یہ خوبصورت گھنٹی پہنا دی ہے۔ لومڑی نے کہا نہیں، یہ بات نہیں ہو سکتی، تمہیں یہ گھنٹی اس لیے پہنائی گئی ہے کہ گلی سے گزرنے والوں کو تمہاری موجودگی کا پتہ چل جائے، اور جب تم انہیں کاٹنے کے لیے جاؤ تو انہیں پہلے سے خبر ہو جائے اور اس طرح وہ اپنے آپ کو تمہارے کاٹنے سے بچا سکیں۔ واقعی لومڑی بہت چلاک اور سمجھدار جانور ہے۔ تو دوستو ہمیں اس کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں دوسروں کے ساتھ اچھے طریقے سے رہنا چاہیے اور کسی کو تنگ نہیں کرنا چاہیے تاکہ ہمیں بعد میں شرمندہ ہونے کی ضرورت نہ پڑے۔ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ ایک گاؤں میں ایک زبردست سیلاب آیا، لوگوں کے گھر بار، سامان اور مویشی وغیرہ سیلاب میں بہہ گئے، کچے مکان مٹی کا ڈھیر ہو گئے، ہر طرف تباہی اور بربادی کا دردناک منظر دکھائی دے رہا تھا، فصلیں تباہ ہو گئیں۔ اصل بات یہ تھی کہ اس گاؤں کے لوگ بے حد کاہل اور سست واقع ہوئے تھے اور محنت سے جی چراتے تھے۔ انہوں نے سیلاب سے بچنے کے لیے پہلے سے کوئی حفاظتی اقدامات نہ کر رکھے تھے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ سیلاب کی تباہ کاریوں سے ان لوگوں کا بہت زیادہ جانی و مالی نقصان ہوا۔ کئی روز بعد جب سیلاب کا زور ٹوٹا تو وہ لوگ اپنی بربادی پر افسوس کرتے ہوئے ایک جگہ جمع ہوئے۔ شام کو غروب آفتاب کے بعد اچانک ان میں سے ایک شخص نے دور سے ایک روشنی کو گاؤں کی سمت آتے ہوئے دیکھا تو چیخ کر لوگوں کو اس طرف متوجہ کیا۔ سب لوگ وہ پر اسرار روشنی دیکھ کر حیران و پریشان ہوئے اور ہر شخص کی زبان پر یہ الفاظ تھے، الہی خیر، یہ کیا چکر ہے، یہ کیا بید ہے۔ چند لمحوں بعد روشنی کا یہ حالہ بہت قریب آ گیا اور پھر لوگوں نے دیکھا کہ اس حال کے اندر سے ایک خوبصورت پری نمودار ہوئی۔ اس کو دیکھ کر لوگ ہکا بکا رہ گئے۔ حسین و جمیل پری کے ہونٹوں پر مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ دیہاتیوں کے مجمع میں سے ایک نے اٹھ کر پری سے سوال کیا، کون ہو تم؟ پری نے جواب دیا، میں آپ لوگوں کی مدد کرنے آئی ہوں اور مجھے محنت کی پری کہتے ہیں۔ محنت کی پری؟ ہاں، کیسی مدد؟ آپ لوگوں کو یہ بتانے آئی ہوں کہ اگر آپ لوگ سستی اور غفلت سے کام نہ لیتے اور سیلاب سے بچنے کے لیے مناسب حفاظتی انتظامات کر لیتے تو آج آپ لوگوں کو اتنا جانی و مالی نقصان نہ ہوتا۔ اس مرتبہ تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا، لیکن آئندہ آپ لوگ اپنے اندر سے کاہلی، سستی اور غفلت کو ختم کر دیں، اپنی حکومت کے ساتھ ساتھ اپنے فرائض کو بھی سمجھیں، اس میں آپ سب کی ترقی اور سلامتی کا راز پوشیدہ ہے۔ یہ کہہ کر پری نے رخصت ہوتے وقت لوگوں سے کہا، یہ نصیحتیں اور مشورے ہی آپ کے لیے میرا تحفہ ہیں۔ پھر پری غائب ہو گئی اور اس کے بعد اس گاؤں کے لوگوں نے سستی، کاہلی اور غفلت جیسی برائیوں کو ترک کر دیا اور توجہ اور محنت سے اپنے گاؤں اور اس کے باشندوں کی ترقی اور خوشحالی کے کاموں میں دن رات محنت کرنے لگے۔ دوستو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنے کام ذمہ داری اور محنت و توجہ سے کرنے چاہیے تاکہ ہمیں بعد میں شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ جیسی کرنی ویسی برنی، یہ کہاوت تو آپ نے سنی ہوگی۔ میں آج آپ کو اسی کے متعلق ایک کہانی بتاتا ہوں جسے سن کر آپ بھی کہیں گے یہ سچ ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ ایک لڑکا فیس بک پر لڑکی کی آئی ڈی بن کے روز لڑکیوں سے باتیں کرتا تھا۔ ایک دن اس نے ایک لڑکی سے اس کا واٹس ایپ نمبر مانگا، پھر اس لڑکی نے ابھی اپنا نمبر دے دیا۔ اس نے واٹس ایپ پر ایک جعلی تصویر سینڈ کی اور کہا یہ میری تصویر ہے۔ پھر اس نے لڑکی سے کہا کہ تم بھی اپنی ایک تصویر میرے پاس سینڈ کرو، تو اس لڑکی نے اس پر بھروسہ کر کے اپنی تصویر اس کے پاس سینڈ کر دی۔ ایک دن بعد اس لڑکے نے لڑکی کو فون کیا اور کہا میں لڑکی نہیں لڑکا ہوں، تم سے دوستی کرنے کے لیے میں نے تم سے جھوٹ بولا۔ وہ لڑکی حیران ہو گئی، جسے وہ لڑکی سمجھتی تھی وہ لڑکا نکلا۔ اس لڑکے نے لڑکی سے کہا اگر تم نے مجھ سے دوستی نہیں کی تو میں تمہارا نمبر اور تمہاری تصویر انٹرنیٹ پر بھیج دوں گا۔ وہ لڑکی بہت پریشان ہو گئی اور سوچنے لگی اب میں کیا کروں۔ کچھ دن گزرنے کے بعد اس لڑکی نے یہ بات اپنی ایک سہیلی کو بتائی۔ اس سہیلی نے یہ بات اپنے بھائی کو بتائی اور کہا میری سہیلی کی مدد کرو۔ تو اس کے بھائی نے کہا اپنی سہیلی کو بولو اس لڑکے سے بات کرے اور اسے یقین دلائے کہ وہ بھی اس سے پیار کرتی ہے، باقی تم مجھ پہ چھوڑ دو۔ اس کی سہیلی نے لڑکی سے کہا میرے بھائی نے ایسا کہا ہے، آپ ایسا کرو وہ آپ کی مدد کرے گا۔
پھر اس لڑکی نے ایسا ہی کیا، اس سے پیار محبت کی باتیں کرنے لگی۔ پھر ایک ہفتے کے بعد اس کی سہیلی کے بھائی نے اس لڑکی سے کہا اب تم اس لڑکے کو بولو میں تم سے ملنا چاہتی ہوں۔ تو دوسرے دن وہ لڑکی اس لڑکے سے ملنے چلی گئی اور اس کے پیچھے اس کے سہیلی کا بھائی اپنے دوستوں کے ساتھ چلا گیا۔ جیسے ہی وہ لڑکا اس کے قریب آیا تو اس کی سہیلی کے بھائی نے اسے پکڑ کر اتنا مارا، اس نے دوبارہ ایسا کام کرنے سے توبہ کر لی۔ اس طرح وہ لڑکی اس مصیبت سے آزاد ہو گئی۔ دوستوں، اس کہانی سے ہمیں دو سبق ملتے ہیں۔ ایک، ہمیں بنا سوچے سمجھے کسی پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، اور دوسرا، لڑکوں کو لڑکیوں کی آئی ڈی بنانے سے پہلے یہ کہانی ضرور پڑھنی چاہیے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم تمام انسانوں کو شیطان کے فتنے سے محفوظ فرمائے، اور ایک مسلمان بھائی کو دوسرے مسلمان بھائی کی بہن کو اپنی بہن کی طرح ہی سمجھے، کیونکہ اگر ہم دوسروں کو عزت دیں گے تو اللہ تعالی ہمیں عزت عطا فرمائے گا، کیونکہ ہم مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں اور ہمیں اپنے اسلام کے مطابق آپس میں بھائی چارگی کو قائم کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ ایک نوجوان اپنی زندگی کے معاملات سے کافی پریشان تھا۔ ایک روز ایک درویش سے ملاقات ہو گئی تو اپنا حال کہہ سنایا۔ کہنے لگا کہ میں بہت پریشان ہوں، یہ دکھ اور پریشانیاں اب میری برداشت سے باہر ہیں، لگتا ہے شاید میری موت ہی مجھے ان غموں سے نجات دلا سکتی ہے۔ درویش نے اس کی بات سنی اور کہا جاؤ اور نمک لے کر آؤ۔ نوجوان حیران تو ہوا کہ میری بات کا نمک سے کیا تعلق، پر پھر بھی لے آیا۔ درویش نے کہا پانی کے گلاس میں ایک مٹھی نمک ڈالو اور اسے پی لو۔ نوجوان نے ایسا ہی کیا تو درویش نے پوچھا اس کا ذائقہ کیسا لگا؟ نوجوان تھوکتے ہوئے بولا بہت ہی خراب، ایک دم کھارا۔ درویش مسکراتے ہوئے بولا اب ایک مٹھی نمک لے کر میرے ساتھ اس سامنے والی جھیل تک چلو۔ صاف پانی سے بنی اس جھیل کے سامنے پہنچ کر درویش نے کہا چلو اب اس مٹھی بھر نمک کو پانی میں ڈال دو اور پھر اس جھیل کا پانی پیو۔ نوجوان پانی پینے لگا تو درویش نے پوچھا بتاؤ اس کا ذائقہ کیسا ہے، کیا اب بھی تمہیں یہ کھارا لگ رہا ہے؟ نوجوان بولا نہیں، یہ تو میٹھا ہے، بہت اچھا ہے۔ درویش نوجوان کے پاس بیٹھ گیا اور اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے بولا ہمارے دکھ بالکل اسی نمک کی طرح ہیں، جتنا نمک گلاس میں ڈالا تھا اتنا ہی جھیل میں ڈالا ہے، مگر گلاس کا پانی کڑوا ہو گیا اور جھیل کے پانی کو مٹھی بھر نمک سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ اسی طرح انسان بھی اپنے اپنے ظرف کے مطابق تکلیفوں کا ذائقہ محسوس کرتے ہیں۔ جب تمہیں کوئی دکھ ملے تو خود کو بڑا کر لو، گلاس مت بنے رہو بلکہ جھیل بن جاؤ۔ اللہ تعالیٰ کسی پر اس کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، اس لیے ہمیشہ یقین رکھنا چاہیے کہ جتنے بھی دکھ آئیں ہماری برداشت سے بڑھ کر نہیں ہوں گے۔ سبق: اللہ پاک کسی کی ہمت سے زیادہ کسی پر بوجھ نہیں ڈالتا۔ بے شک اللہ پاک ہمیں ہر مشکل کا سامنا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ کسی گاؤں میں ایک غریب کسان رہتا تھا جس کا ایک بیٹا تھا۔ گاؤں والے اسے بدو کہہ کر پکارتے تھے۔ بدو بہت شرارتی لڑکا تھا، دن بھر کھیلتا کودتا اور شرارتیں کرنا ہی اس کا کام تھا۔ ہر وقت گلیل اس کے ہاتھ میں ہوتی جس سے وہ ننھی چڑیاؤں اور دیگر پرندوں کو نشانہ بناتا رہتا تھا۔ ایک روز بدو یوں ہی گھومتا پھرتا ایک بڑھیا مادو کی جھونپڑی کے سامنے سے گزرا تو نانی نے اسے آواز دے کر بلایا اور اسے کہنے لگی بدو بیٹا تو دن بھر شرارتیں کرتا پھرتا ہے، آج ایک کام کر دے بیٹا۔ بدو نے پوچھا کیا کام ہے نانی؟ مادو نانی بولی آج کل برسات کا موسم ہے اور میری جھونپڑی کے اندر مچھر بہت ہو گئے ہیں، کم وقت رات کو سونے نہیں دیتے۔ بدو ایک دم بولا بس اتنا سا کام، ابھی لو میں ابھی مچھروں کا قتل عام کیے دیتا ہوں۔ نانی اس کی بات سن کر بہت خوش ہوئی اور دعائیں دینے لگی۔ پھر اس نے نانی سے کہا نانی تم سامنے والے درخت کے نیچے جا کر بیٹھ جاؤ، میں مچھروں کو جھونپڑی سے نکالنے کا کام شروع کرتا ہوں، جب میں کام ختم کر چکوں تو تمہیں آواز دے کر بلا لوں گا، پھر تم رات کو آرام سے پاؤں پھیلا کر سونا۔ مادھو نانی درخت کے نیچے بیٹھ گئی۔ بدو نے اپنا کام شروع کر دیا، کہیں سے مٹی کا تیل لا کر جھونپڑی کے اندر ہر طرف چھڑک دیا، اس کے بعد ماچس کی تیلی جلا کر آگ لگا دی اور خود وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا۔ جھونپڑی میں آگ بھڑک اٹھی تو بڑی بھی چلائی، ارے میں لٹ گئی، میں برباد ہو گئی، ارے کم بخت بدو تم نے میری جھونپڑی میں آگ لگا دی، اب میں کیا کروں گی، کہاں زندگی کی ایام بسر کروں گی، لوگوں آؤ میری مدد کرو۔ بڑی بی کی چیخو پکار سن کر گاؤں کے لوگ جمع ہو گئے۔ جب لوگوں نے پوچھا نانی مادھو جھونپڑی کو کیسے آگ لگ گئی، اس بیچاری نے سارا قصہ سنایا۔
किसी शख्स ने कहा, नानी तुम अच्छी तरह जानती थी कि बद्दू बेहद शरारती लड़का है, फिर तुमने उसे ऐसा काम करने के लिए क्यों कहा? तुमने सख्त गलती की है। दूसरे ने कहा, अभी बद्दू के बाप के पास जाओ और इस नुकसान का मुआवजा तलब करो। चनाचे नानी माधो ने इस शख्स के मशवरे पर अमल करते हुए बद्दू के घर का रुख किया। इसके बाप के पास जाकर बद्दू की हरकत बयान की। लोगों ने भी बड़ी बी की हिमायत में बातें की। बद्दू के बाप को बेटे की इस हरकत पर बहुत गुस्सा आया। उसने नानी माधो से माफ़ी मांगने के बाद कहा, मैं इस लड़के से तंग आ चुका हूँ, आज मैं इसकी अच्छी तरह खबर लूंगा और तुम्हारी झोंपड़ी बनवा दूंगा। आखिर बद्दू के बाप ने ऐसा ही किया। बद्दू की खूब पिटाई की। बद्दू ने तौबा कर ली और आइंदा हर तरह की शरारत ना करने का वादा करके दिल लगाकर पढ़ना शुरू कर दिया। इसके बाप ने नानी माधो के लिए नई झोंपड़ी तमीर करवा दी। इसको घर के लिए सामान और नकद रुपया भी दिया। सबक, शरारती बच्चे पूरे समाज के लिए वो बाले जान होते हैं। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। एक जंगल में शेर, गिद्दड़, लूमड़ी, हिरन और बहुत से दूसरे जानवर रहते थे। शेर खुद को जंगल का सबसे बड़ा और अफजल तरीन जानवर समझता था और जंगल का बादशाह कहलाने पर फख्र महसूस करता था। वो जब और जिस वक्त चाहता किसी न किसी जानवर को झपटता और उसको खा जाता। सारे जानवरों को हर वक्त अपनी जान का खतरा लगा रहता था कि न जाने कब और किस वक्त किसकी बारी आ जाए। एक दिन कई जानवर मिलकर शेर के पास गए और बारी बारी कहने लगे, शेर बादशाह, तुम वाकई हमारे बादशाह हो और हम तुम्हारी राया, लेकिन अगर तुम हम सबको एक एक करके खा जाओगे तो तुम्हारी राया खत्म हो जाएगी, फिर तुम किन पर हुकूमत करोगे? शेर ने दहाड़ते हुए कहा, अरे बेवकूफ़ो, अगर इस जंगल में जानवर ख़त्म हो गए तो मैं किसी और जंगल में चला जाऊंगा। अभी मुझे कोई फिक्र नहीं, क्योंकि फ़िलहाल इस जंगल में बेशुमार जानवर हैं जिन्हें खाकर मैं कई बरस गुजार सकता हूँ। ये कहकर वो एक मर्तबा अपनी खौफनाक आवाज़ में दहाड़ा और इन जानवरों में से एक को दबोच कर खा गया। बाकी जानवर जान बचाकर भाग खड़े हुए। इन जानवरों को रास्ते में लूमड़ी मिल गई और इन्होंने लूमड़ी से कहा, बी लूमड़ी, फौरन यहाँ से भाग जाओ वरना शेर बादशाह तुम्हें भी खा जाएगा। लूमड़ी बोली, भाइयों, घबराने की कोई बात नहीं, मैंने एक तरकीब सोची है और मुझे पक्का यकीन है कि मैं अपनी तरकीब पर अमल करके अपनी और सबकी जान इस नामुराद से बचा लूंगी। हम सबको इस मरदूद से निजात मिल जाएगी। अगले रोज़ लूमड़ी शेर के पास पहुंची, सलाम किया और शेर का हाल पूछा। शेर इस वक्त बहुत भूखा था। लूमड़ी को देख के इसके मुंह में पानी भर आया, क्योंकि वो लूमड़ी बहुत मोटी ताज़ी थी। इसने लूमड़ी से कहा, अच्छा हुआ तुम खुद ही चली आई, वरना आज मैं तुम्हारी तलाश में जाने वाला था। मेरी कई रोज से तुम पर नज़र थी और तुम्हारा गोश्त खाने की तमन्ना थी। चलाक लूमड़ी ने जवाब दिया, शेर बादशाह, मैं बहुत पहले तुम्हारे पास आ जाती, लेकिन जब इस तरफ आ रही थी तो रास्ते में एक और शेर मुझे मिल गया और कहने लगा, मैं जंगल का बादशाह हूँ। मैंने उससे कहा कि नहीं, हम एक शेर को अपना बादशाह समझते हैं। तो वो दौड़कर बोला, कौन है वो? मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मैं भाग खड़ी हुई और किसी न किसी तरह यहाँ पहुंची ताकि तुम्हें यह खबर सुना दूं कि इस जंगल में एक और बादशाह पैदा हो गया है। लूमड़ी की जुबानी किसी और शेर के मुतालिक सुनकर इस शेर को बड़ा गुस्सा आया। नथने फिराकर कहा, वो बदमाश, मैं अभी इसको इसकी गुस्ताखी की सजा देता हूँ। लूमड़ी ने बताया, वो शेर 1 मील दूर पहाड़ी के पास कुएं की मंडीर पर बैठा हुआ है और उसी जगह रहता है। शेर ने कहा, मुझे वहां ले चलो ताकि मैं अभी और इसी वक्त इस गुस्ताख को मजा चखा दूं। लूमड़ी बोली, हाँ हाँ शेर बादशाह, मेरे साथ चलिए। चुनाचे चलाक लूमड़ी इसको अपने हमरा लेकर उस तरफ को चल दी। रास्ते में वो शेर के साथ बातें करती जा रही थी और इसकी खूब तारीफें करती जा रही थी। बिल आखिर एक कुएं के पास पहुंचकर बोली, शेर बादशाह, कुएं की मंडीर पर चढ़ जाओ, दूसरा शेर तुम्हें जरूर नजर आ जाएगा। शेर कुएं की दीवार पर चढ़ गया। कुएं के अंदर पानी था। पानी में इसको अपना अक्स दिखाई दिया तो इसको वो दूसरा शेर समझ बैठा। दूसरे शेर को देखते ही बुरा हाल हो गया। वो अपनी खौफनाक और गर्जदार आवाज में दौड़ा। कुदरती तौर पर अक्स के अंदर भी शेर दौड़ा जिसको वो अपना दुश्मन समझता था। 2-3 मरतबा यही तमाशा हुआ। आखिर शेर ने शदीद गुस्से की हालत में अक्स वाले शेर पर हमला करने के ख्याल से कुएं में छलांग लगा दी। कुआं काफी गहरा और गदले पानी से भरा हुआ था। बिल आखिर शेर कुएं के अंदर डूबकर मर गया। लोमड़ी खुशी खुशी अपने दोस्त जानवरों के पास पहुंची और इन्हें खुशखबरी सुनाई, मैं शेर बादशाह को खत्म कर आई हूँ, अब हम सब की जान महफूज रहेगी। सब जानवरों ने लोमड़ी का शुक्रिया अदा करने के बाद इसकी बहुत तारीफ की और कहा, खुदा ने तुम्हें सबसे ज्यादा अक्ल और समझ दी है। सब जानवरों ने एक जगह जमा होकर खूब जश्न मनाया। वाकई लोमड़ी एक बहुत चालाक जानवर है। जज़ाकल्लाहु खैर।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक तालाब में एक चूहा रहता था और एक मेंढक भी टराता रहता था। ये दोनों एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। चूहे को शिकायत थी कि मेंढक हर वक्त टर टर करता रहता है, ना वक्त देखता है ना मौसम, खुद भी जागता है और सबको जगाता है। उसकी हर वक्त की टर टर से सर में दर्द हो जाता है। मेंढक कहता था कि चूहा चैन से नहीं बैठता, इसका तो काम बस घूमते रहना है, जब देखो सर हिलाता घूमता रहता है और पानी में हर वक्त छुप छुप कर शोर मचाता है। पहले तो ये दोनों आगे पीछे ये बातें करते रहते थे, फिर दोनों जब आमने सामने होते तो एक दूसरे को बुरा भला कहते और आपस में इतनी लड़ाई करते कि सारे जानवर जमा हो जाते, मगर इनकी लड़ाई जारी रहती। एक दिन जब दोनों में लड़ाई शुरू हुई तो चूहे ने मेंढक से कहा कि वो तालाब छोड़कर चला जाए, क्योंकि तालाब का मालिक वो नहीं है बल्कि चूहा है और इससे पहले ये जगह चूहे के बाप दादा की थी। मेंढक ने कहा ये बात दुरुस्त नहीं है, इस जगह के मालिक इसके बाप दादा थे और चूहे को चाहिए कि वो किसी और जगह जाकर रहे। इस बात पर लड़ाई और बढ़ गई। पहले दोनों दूर दूर से एक दूसरे को आंखें दिखाते थे, अब ये हुआ कि गत्थम गत्था हो गए। ये सब एक चील भी देख रही थी। वो बहुत दिनों से इन दोनों की ताक में थी, मगर ये दोनों छुप जाया करते थे और चील के हाथ न आते थे। अब ये लड़ने में चील को भूल गए थे। एक दूसरे की दुश्मनी में अपनी दुश्मन चील को बुला बैठे थे। चील ने मौका मुनासिब देखा और तेजी से झपट कर इन दोनों को जंगल में लेकर उड़ गई। इस कहानी से हमें यह सबक हासिल हुआ है कि आपस के झगड़े में दुश्मन कामयाब हो जाता है। इसलिए हमें चाहिए कि हम चूहे और मेंढक की तरह आपस में छोटी छोटी बातों को लेकर लड़ाई झगड़े ना करें, बल्कि खुशहाल रहें, अपने आसपास पड़ोस में सबके साथ अच्छा सलूक करें और झगड़ा फसाद से अपने आप को हमेशा बचाए रखें, ताकि कोई दुश्मन हम पे सबकत ना ले जा सके। सबक: झगड़ा करना बुरी बात है। अल्लाह हम सबको नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक त्यौहार के मौके पर मैंने अपने वालिदैन बहन भाइयों को अपने यहाँ रात के खाने पर मदऊ किया। सब घर वाले पहुँच चुके थे। असर के वक्त मेरे वालिद मोहतरम तशरीफ़ लाए और आते ही इधर उधर नज़रें दुलाने लगे। फिर मुझे अलहदगी में ले जाकर कहने लगे, तू तो बहुत बेवकूफ़ है। इस अचानक पड़ने वाली डांट पर मेरे 14 तबक रोशन हो गए और मैं सवालिया निगाहों से वालिद मोहतरम को देखने लगा। मेरी नज़रों के सवाल को बांप कर फरमाने लगे, इस खुशी के मौके पर तूने अपने सब घर वालों को तो जमा कर लिया, मगर अपने ससुराल में से किसी एक को भी बुलाना गवारा ना किया। खुशी के इस मौके पर तेरे सब घर वालों को देखकर क्या तेरी बीवी अपने घर वालों की कमी महसूस नहीं करेगी? चल फौरन अपने ससुराल फ़ोन करके सबको खाने पर बुला। मैंने कदर परेशान होते हुए कहा, अब खाने का इस कदर जल्द इंतज़ाम किस तरह मुमकिन है? फरमाने लगे, हम खाना बाद में खा लेंगे, पहले इनकी खिदमत में पेश कर देंगे। इस तरह करके अपनी बेगम से कुछ ना कह, बस अपनी अम्मी से जाकर कह दे कि मज़ीद खाने का इंतज़ाम कर ले। हुक्म की तमील की। खुलासा ये कि जब मेरे ससुराल वाले आए तो इन्हें अचानक सामने देखकर मेरी बेगम साहिबा खुशी से भूले नहीं समा रही थी। इनकी खुशी देखकर मेरे वालिद मोहतरम ने मुझे बेतकल्वी से कोहनी मारते हुए फरमाया, क्यों भाई, फ़ायदा हुआ या नहीं? जिसका जवाब मैंने भरपूर कहके की सूरत में दिया। मियाँ बीवी का एक दूसरे की खुशी का एहसास जहाँ घरेलू माहौल को दौलत सुकून अता करता है, वहाँ वालिदैन की सही रहनुमाई उसी दौलत में कई गुना इजाफे का सबब है। अल्लाह हम सबको नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। किसी गांव में एक दर्जी रहता था जिसकी कपड़े की सिलाई की एक दुकान थी। उसी गांव में एक हाथी भी रहता था। जब हाथी बाजार से गुजरता तो दुकान वाले इसको कुछ ना कुछ दे देते। इस तरह हाथी की दोस्ती तमाम दुकानदारों से हो गई और वो इनसे बहुत मानूस हो गया। अलबत्ता दर्जी से हाथी को कुछ ज़्यादा ही लगाव था। हाथी जब भी दर्जी की दुकान के आगे खड़ा होता और अपनी सूंड दुकान की तरफ बढ़ाता तो दर्जी इसकी सूंड में कभी मिठाई, फल, गन्ना वगैरह रख देता और हाथी इसको शुक्रगुजार नज़रों से देखता हुआ आगे बढ़ जाता। एक रोज़ मामूल के मुताबिक हाथी दर्जी की दुकान पर पहुंचा और अपनी सूंड को आगे बढ़ाया, लेकिन दर्जी इस रोज़ बहुत गुस्से में था। लिहाजा हाथी को कुछ खिलाने की बजाय एक सुई इसकी सूंड में चुबो दी। बेचारा हाथी तकलीफ की शिद्दत से रोने लगा और खामोशी से चला गया। चलते चलते एक झील के किनारे पहुंचा। नहाने के बाद ढेर सारा पानी पिया और अपनी सूंड में जमा कर लिया। फिर वो गांव के बाजार में वापस पहुंचा। दर्जी की दुकान के आगे झुककर उसने अपनी सूंड को आगे बढ़ाया और जमा किया हुआ सारा पानी दुकान के अंदर बहा दिया।
دیا। دکان میں ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا، بے شمار کپڑے اور دکان کا سامان پانی میں ڈوب گیا۔ اس طرح درزی کا کافی سامان خراب ہو گیا۔ درزی نے ایک بے قصور اور بے زبان جانور کو بلا وجہ تکلیف دی، جس کا بدلہ بے گناہ جانور نے جلدی ہی لے لیا۔ درزی کو اپنی حرکت پر بہت ندامت ہوئی اور اس نے ہاتھی کے ساتھ آئندہ پیار محبت کرنا شروع کر دی۔ دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں بے قصور اور بے زبان جانوروں کو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے، بلکہ ان سے شفقت سے پیش آنا چاہیے اور ان کی خدمت کرنی چاہیے۔ دوستو، اسی طرح ہمیں کسی انسان کو بھی بے قصور اور بلا وجہ تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے۔ اللہ تعالی ہم کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ ایک دفعہ ایک کوے کو سخت پیاس لگی۔ وہ پانی کی تلاش میں ادھر ادھر اڑا۔ اس کی نظریں پانی تلاش کر رہی تھی، مگر پانی کہیں نظر نہ آیا۔ اس نے ہمت نہ ہاری اور پانی کی تلاش جاری رکھی۔ اچانک باغ میں اسے ایک گڑھا نظر آیا۔ اس نے پانی پینے کی کوشش کی، مگر گڑھے میں پانی بہت کم تھا۔ اس کی چونچ پانی تک نہ پہنچ سکی۔ وہ بڑا پریشان ہوا۔ اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ وہ اڑ گیا اور اپنی چونچ میں ایک کنکر لے کر واپس لوٹا۔ یہ کنکر اس نے گڑھے میں ڈال دیا۔ پانی کچھ اوپر آیا، مگر وہ ابھی پانی نہیں پی سکتا تھا۔ اسی طرح وہ لگاتار کنکر گڑھے میں ڈالتا گیا اور پانی آہستہ آہستہ اوپر آ گیا۔ کوے کی اس عقل مندی اور مسلسل محنت سے پانی گڑھے کے منہ تک آ گیا۔ کوے نے جی بھر کر پانی پیا اور اپنی پیاس بجھائی، پھر خدا کا شکر ادا کیا اور اڑ گیا۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ واقعی لگاتار محنت کامیابی و کامرانی کا زینہ ہے۔ نتیجہ، خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں۔ دوسرا، اس کا نتیجہ یہ بنتا ہے کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے۔ اللہ ہمیں محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں نیک عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم اپنی زندگی اور آخرت کو دونوں کو سنوار سکیں، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک مرتبہ کا ذکر ہے، ایک جنگل میں ایک کتا اور اس کا مالک رہتا تھا۔ کتے کا نام شیرو تھا اور اس کے مالک کا نام ڈینی تھا۔ دونوں اپنی زندگی ہنسی خوشی بسر کر رہے تھے۔ ایک دن ڈینی کو ضروری کام کے سلسلے میں شہر جانا پڑتا ہے اور ایسے میں شیرو گھر میں اکیلا تھا۔ گھر میں کھانے پینے کی کوئی چیز موجود نہیں تھی۔ شیرو کا بھوک سے بہت برا حال تھا۔ وہ بھوک کی وجہ سے نڈھال ہوتا جا رہا تھا۔ آخرکار وہ کھانے کی تلاش میں نکلتا ہے۔ کھانا ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ ایک مچھلی فروش کی دکان پر جاتا ہے۔ وہاں اس کی نظر باہر پڑی ایک مچھلی پر پڑی۔ وہ اس مچھلی کو اٹھا کر وہاں سے بھاگنا شروع کر دیتا ہے۔ بھاگتے بھاگتے وہ ایک تالاب کے پاس آ جاتا ہے اور جب وہ تالاب میں اپنا عکس دیکھتا ہے تو اسے ایک اور کتا تالاب میں نظر آتا ہے۔ اس کے پاس بھی ایک مچھلی ہے۔ لالچ میں آ کر وہ اس مچھلی کو چھیننا چاہتا ہے اور جب وہ اپنا منہ کھولتا ہے تو اس کے منہ سے مچھلی تالاب میں گر جاتی ہے۔ اب اسے اپنی غلطی کا بہت احساس ہوتا ہے، کیونکہ اس نے دوسری مچھلی کی لالچ میں آ کر اپنی ایک مچھلی کو بھی کھو دیا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کوئی بھی کام جلد بازی میں نہیں کرنا چاہیے اور جو آپ کے پاس ہے اس میں کچھ رہنا چاہیے۔ حسد اور لالچ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ لالچ بری بلا ہے۔ اللہ پاک ہم کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ ایک گھر میں ایک میاں بیوی اور ان کے دو بیٹے رہتے تھے۔ بڑا بیٹا بہت خراب تھا، اپنے والدین کے ساتھ بہت برا سلوک کرتا تھا اور ان کی نافرمانی کرتا تھا، لیکن چھوٹا بیٹا بہت اچھا تھا، اپنے والدین کی بہت عزت کرتا تھا اور ان کا بہت خیال رکھتا تھا، ان کی فرما برداری کرتا تھا۔ کچھ عرصہ گزرتا ہے، دونوں بھائیوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ جب ان کی اولاد ہوئی تو چھوٹے بیٹے کے ساتھ اس کی اولاد بہت اچھا سلوک کرتی ہے اور اس کی عزت بھی کرتی ہے، لیکن بڑے بیٹے کی اولاد اس کے ساتھ بہت برا سلوک کرتی ہے، اس کی ذرا سی بھی عزت نہیں کرتی، یہاں تک کہ اسے گھر سے بھی نکال دیتی ہے۔ اس لیے میرے پیارے دوستو، کہتے ہیں اگر عزت دیں گے تو عزت ملے گی، اور ویسے بھی والدین کی عزت کرنا، ان کی فرما برداری کرنا ہم پر فرض ہے۔ اور اس کہانی سے ایک بہت اچھا ہمیں سبق یہ ملتا ہے کہ والدین جیسی اس دنیا میں کوئی دولت نہیں ہے۔ اگر ہم اپنے والدین کی عزت کریں گے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، بڑھاپے میں ان کا سہارا بنیں گے، تو بڑھاپے میں ہماری اولاد بھی ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرے گی اور ہمارا سہارا بنے گی۔ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت میں بھی کامیابی دیتا ہے۔
اللہ تعالی ہمیں اپنے والدین کی فرما برداری، ان کی عزت، ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم اپنی دنیاوی زندگی اور آخرت کو سنوار سکیں۔ آمین۔ جزاک اللہ خیر۔